कुछ लोग खुशामद में इतना ज़्यादा आगे चले जाते हैं कि बात कुछ होती है बना क्या देते हैं, लोग समझते उसको फिर क्या है। इसी तरह से जहालत में भी कुछ लोग बहुत आगे चले जाते हैं। राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से एक ऐसा ही बयान दागा गया है। पहले आपको बता दिया जाए कि खुशामद की जब बात करने वाले लोग हैं आजकल तो उसको बूट पॉलिश कहते हैं, चेरी ब्लॉसम कहते हैं। इसी तरह से एक मुलाजिम अपने बॉस की खुशामद कर रहा था, उनका बेटा वहाँ पे है, उसने कहा जनाब इतना गोरा चिट्टा बेटा आपका, इतना खूबसूरत बेटा आपका, इतना सफ़ेद बेटा आपका, माशाल्लाह, ये तो इतना अंग्रेज़ों जैसा आपका तो लगता ही नहीं है। दरअसल वो खुशामद कर रहा था कि बेटा बहुत खूबसूरत है, तो कह दिया कि आपका तो लगता ही नहीं है। राना सनाउल्लाह की तरफ से भी ऐसा ही कुछ कह दिया गया है। उन्होंने कह दिया कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आसफ़ अली जरदारी का बेटा नहीं है, तो फिर किसका बेटा है? राना सनाउल्लाह ने यह खुशामद करते हुए नहीं कहा, बल्कि बिलावल भुट्टो जरदारी की थोड़ी सी तारीफ़ की है कि वो किस तरह से अपराइट है, किस तरह से वो खरी बात करने वाला बंदा है। इसके साथ साथ उन्होंने आसफ़ अली जरदारी की भी तारीफ़ की है, तारीफ़ों के पुल बांधी। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो जरदारी हुकूमत से अलग नहीं हो सकते। आसफ़ अली जरदारी बड़े जहांदीदा आदमी हैं, बड़े समझदार हैं, उन्हें पता है कि क्या करना है, किस वक्त करना है। वो इनको लाइन क्रॉस नहीं करने देंगे, बिलावल को भी और पीपल्स पार्टी को भी। उन्होंने ये कैसे कह दिया कि बिलावल भुट्टो जरदारी आसफ़ अली जरदारी का बेटा नहीं है? मैं आपको ये खबर पढ़ के सुना देता हूँ ताकि किसी किस्म का इसमें अबहाम न रहे। उन्होंने कहा आसफ़ अली जरदारी बड़े मामला फ़हम है, वो असरे हाज़र के तकाज़ों को गहराई में समझते हैं, इनको हर चीज़ का मालूम है। बिलावल भुट्टो और पीपल्स पार्टी को राना सनाउल्लाह कहते हैं कि इसमें मुसीबत यह है। साथ उन्होंने कहा कि मेरा ख्याल है कि बिलावल भुट्टो आसफ़ जरदारी का नहीं बेनज़ीर भुट्टो का बेटा है, इसलिए इनको कोई ना कोई मुश्किल तो पेश आती रहेगी। ये मैं इसलिए कहता हूँ कि आसफ़ जरदारी सिस्टम को गिरने नहीं देंगे। तो राना सनाउल्लाह की तरफ से बिलावल भुट्टो जरदारी की तारीफ़ करते हुए कि वो अपराइट है, वो बेनज़ीर भुट्टो का बेटा है, साथ ये भी कह दिया कि आसफ़ अली जरदारी का बेटा नहीं है। तो इस पर मुझे नहीं लगता कि आसफ़ अली जरदारी की तरफ से किसी किस्म का कोई रद्द अमल या बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से आएगा। तो बाकी बिलावल भुट्टो जरदारी और पीपल्स पार्टी वाले अमूमन एतराज़ करते रहते हैं कि मुस्लिम लीग नून वाले हमें लिफ्ट नहीं करवाते, लेकिन साथ कहते हैं कि हम फिर भी इनके साथ हैं। इसी तरह से शर्जील मेमन की तरफ से आज फिर कहा गया है कि मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ के दौरान हमारे साथ ज़्यादतियाँ की गई, लेकिन वो कहते हैं, दिल से कहते हैं कि इसके बावजूद भी हम इनके साथ हैं। ये भी वो पीपल्स पार्टी वाले कह देते हैं, उनके लीडर कह देते हैं कि हमारे साथ मुस्लिम लीग नून वाले इत्तेहादी होने के बावजूद धोखा कर रहे हैं, लेकिन हम इनके साथ हैं। कभी कह देते हैं कि हमारा हिस्सा, हमारा हक नहीं दिया जाता, फिर भी हम इनके साथ हैं। जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से कहा गया कि ये 2/3 वाले नहीं हैं, हमारे पूछे बगैर ये फैसले कर देते हैं, लेकिन हम इनके साथ हैं। ये सारी साथ होने की बात क्यों करते हैं? इसकी भी बहुत बड़ी वजह है। आपने देखा कि बैंकिंग कोड की तरफ से आसफ़ अली जरदारी भी उस केस में मुलव्वस थे, फरियाल तारपुर भी थी और दीगर 15 लोग भी थे। उनको बैंकिंग कोड की तरफ से फरियाल तारपुर को बरी कर दिया गया है। 40 अरब रुपए का ये मामला था, ये मनी लॉन्ड्रिंग थी, इसमें से बैंकिंग कोड की तरफ से इनको बरी कर दिया गया। आसफ़ अली जरदारी की तरफ से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि वो सदर हैं और ऐवान सदर में बैठा हुआ बंदा, उसको इस्तिस्ना होता है, उसने जो भी किया हो, बंदा मारा हो या करप्शन की हो, लूट मार की हो, जो कुछ भी किया हो, उसको इस्तिस्ना हासिल है। तो अदालत की तरफ से ये इस्तिस्ना मान लिया गया। इमरान खान नहीं है, तहरीक इंसाफ नहीं है, वो कहते हैं कि जस्टिस आमर फारूक साहब हमारा केस नहीं सुन सकते, काजी फायसा नहीं सुन सकते। वो कहते हैं कि हम सुनूंगा। इस तरह से वो बात करते हैं। तो आसफ़ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी को कैसे रिलीफ मिल गया? इसलिए मिल गया कि ये हर मौके पर कहते हैं कि हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, लेकिन हम मुस्लिम लीग नून के साथ हैं, हम हुकूमत के साथ हैं, तो फिर रिलीफ नहीं मिलना तो क्या होना है? जब इतराज़ भी करते हैं, साथ चलते भी हैं। ट्रंप और कोलंबिया के सदर के माबैन कशीदगी हुई है, तय पड़ास आप समझ लें कि वो हो गई है, और दोनों की तरफ से एक दूसरे को एब्सोल्यूटली नॉट कहा गया है। ये हो गया, कैसे हो गया? ट्रंप की तरफ से जैसा कि ऐलान किया गया था कि गैर कानूनी जितने भी अमेरिका में लोग हैं उनको निकाल बाहर किया जाएगा।
تو ٹرمپ صاحب نے جیسے اقتدار سنبھالا آج اس کو 6 روز ہوئے ہیں تو ٹرمپ کی طرف سے سب سے پہلے ان کے اسی حکم پر عمل درآمد کیا گیا اور جہازوں کے جہاز بھر کے ان کے ممالک کو واپس بھیجے جا رہے ہیں، اور وہاں پہ جو بھی غیر قانونی بندہ ہے ٹرمپ ان کو کہتے ہیں کہ یہ مجرم ہے اور ہماری اکانومی کے اوپر بھی یہ بوجھ ہیں، ان کو وہاں پہ نہیں رکھا جا سکتا، جو غیر قانونی ہیں ان کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے۔ کولمبیا کے لوگوں کو بھی ایک جہاز میں بلکہ 2 جہازوں میں ان کے ملک میں بھجوا دیا گیا۔ 60 یہ لوگ تھے، جیسے ہی یہ جہاز 1 یا 2 کولمبیا میں پہنچتے ہیں، کولمبیا کی حکومت کی طرف سے اعلان کیا جاتا ہے کہ ان کو لینڈ نہیں کرنے دیا جائے گا، یا پھر لینڈ انہوں نے کہا کہ ہم ان کو قبول نہیں کرتے، اڑاؤ لے جاؤ۔ تو کولمبیا کے صدر گستاو پیٹرو کی طرف سے یہ سارا کچھ کیا گیا تھا، وہ لوگ واپس آ گئے، امریکہ آ گئے، تو ٹرمپ کی طرف سے فوری طور پر ایبسولیوٹلی ناٹ کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کی طرف سے بالکل درست فیصلہ کیا گیا، گو کہ یہ فیصلہ ہمارے بھی، لیکن میں بات کر رہا ہوں امریکہ کے نقطہ نظر سے، جن لوگوں سے انہوں نے ووٹ لیے ہیں، جن کی وہ نمائندگی کرتے ہیں۔ تو ٹرمپ اگر بیٹھ جاتے، اگر اس فیصلے کو قبول کر لیتے، ان کے اقدام کو مان لیتے کہ ٹھیک ہے انہوں نے واپس بھیج دیے ہیں، ان کو ان کے کام پر جانے دیا جائے، تو باقی ممالک بھی کھڑے ہو جاتے، وہ بھی کہتے کہ ہم بھی ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ٹرمپ نے فوری طور پر یہ کہا کہ آپ نے ان لوگوں کو واپس کیا ہے، لینے سے انکار کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو چیزیں کولمبیا سے آتی ہیں جاتی ہیں، ایکسپورٹ ہوتی ہے، امپورٹ ہوتی ہے، اس پر میں ٹیکس میں اضافہ 25% کر رہا ہوں اور اگلے ہفتے اس کو 50% کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ امریکہ کوئی بھی کولمبیا کا بندہ، یہ صدر صاحب، ان کے فیملی کے لوگ اور باقی سرکاری لوگ، ان کو ویزا نہیں دیا جائے گا۔ گستاو صاحب کی طرف سے سرنڈر کر دیا گیا، ان کی طرف سے فوری طور پر ایک تو یہ کیا گیا، انہوں نے کہا کہ ہم اپنے لوگ واپس لینے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے فوری طور پر اپنا صدر کا طیارہ بھیج دیا ان لوگوں کو لانے کے لیے، لیکن اپنے لوگوں میں اپنی تھوڑی سی بلے بلے کروانے کے لیے انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ آپ نے ان کو انڈگنیفائڈ طریقے سے ہمارے ملک میں بھیجنے کی کوشش کی ہے، ان کے وقار کو مجروح کیا ہے، ہم اس طرح سے ان کو قبول نہیں کریں گے، ان کو باقاعدہ پروٹوکول کے ساتھ بھیجا جائے، عزت کے ساتھ، ڈگنیفائڈ طریقے کے ساتھ بھیجا جائے تو پھر قبول کر لیں گے۔ تو ہم اپنا جہاز بھیج رہے ہیں تو ان کو ڈگنیفائڈ طریقے کے ساتھ بھیجا جائے، تو ان کو ڈگنیفائڈ طریقے کے ساتھ بھیجا گیا یا نہیں بھیجا گیا۔ بہرحال صدر گستاو پیٹرو کی طرف سے یہ موقف اختیار کیا گیا، تو اس پر پوری دنیا کی طرف سے ان کے موقف کو سراہا گیا کہ اپنے لوگوں کے لیے انہوں نے اتنا بڑا اقدام کیا ہے، اتنا جرأت کے ساتھ وہ کھڑے ہو گئے ہیں۔ ان کی طرف سے بھی ٹرمپ کو ایبسولیوٹلی ناٹ کہہ دیا گیا، لیکن کب کہا گیا؟ سارا کچھ جب ہو چکا تھا، جب معاملہ بگڑ چکا تھا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ٹرمپ اس بارے میں اگلا اقدام کیا کرتے ہیں۔ تو باقی دنیا کے جو لوگ جا رہے تھے ان کو بھی اس چیز کا پتہ چل گیا ہے کہ ٹرمپ ماننے والے نہیں ہیں، تو جس ملک میں وہاں سے ڈیپورٹ ہو کے لوگ جا رہے ہیں ان کو قبول کیے جا رہے ہیں۔ دو صدور کی طرف سے ایک دوسرے کو ایبسولیوٹلی ناٹ کہا گیا ہے۔ مندو خیل صاحب کی طرف سے دوڑ لگائی گئی ہے، ان کا کہنا ہے کہ میرا اس کمیٹی میں بیٹھنے کا کیا فائدہ، میں اس کمیٹی میں نہیں بیٹھوں گا۔ تو اچھا ہو گیا وہ کمیٹی میں نہیں بیٹھ رہے، کوئی اچھا بندہ بیٹھ جائے گا تو ان کے بیٹھنے سے، بلکہ تو باقیوں کو بھی چاہیے وہ بھی اسی طرح سے گلہ کریں، اعتراض کریں، ان کمیٹیوں میں نہ بیٹھیں۔ یہ آئینی بینچ کی کمیٹی میں شامل تھے، سب سے سینئر نہیں تھے بلکہ جو دوسرے نمبر پر تھے، پہلے نمبر پر امین الدین خان صاحب تھے۔ تو منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے فیصلہ آیا، انہوں نے کہا کہ ان لوگوں کی طرف سے کمیٹیوں کے جو جج صاحبان ہیں، جو ارکان ہیں، ان میں یحییٰ آفریدی صاحب بھی شامل ہیں، امین الدین ہیں اور محمد علی مظہر ہیں، 4 لوگوں کے بارے میں کہا گیا اس فیصلے میں کہ ان کی طرف سے غیر قانونی اقدام کیا گیا ہے، گو کہ توہین عدالت ان پر نہیں لگائی گئی، شو کاز نوٹس نہیں جاری کیا گیا، لیکن منصور علی شاہ کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا کہ ان کی طرف سے غیر قانونی اقدام کیا گیا تھا، اور جب بھی یہ معاملہ کھلے گا، آگے جائے گا تو پھر کیا ہوگا، تو پھر ان پر توہین عدالت لگے گی۔ تو مندو خیل صاحب نے کہا کہ ہمارے اوپر اگر اس طرح سے توہین عدالت لگتی ہے، اس طرح سے فیصلہ، تو اس کمیٹی میں میں نہیں بیٹھوں گا۔ بہت اچھا کیا انہوں نے، باقیوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی ان سے تھوڑی سی سیکھ لیں۔ کیا سیکھ لیں؟ بہرحال چلتے ہیں آگے، وہ بھی اپنی اپنی کمیٹی سے نکل جائیں تو بہت بہتر ہوگا۔ 26ویں آئینی ترمیم پر بھی آج سماعت ہوئی ہے، اس پر بھی امین الدین صاحب، ایک تو وہ فیصلہ جو منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے کیا گیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جو کیس ہمارے بینچ میں آیا تھا وہ بینچ میں لگایا جائے، لیکن ان کو فوری طور پر ٹیک اپ کر لیا گیا امین الدین خان صاحب کی طرف سے، جو پہلے ہی ان کے بینچ میں لگا ہوا تھا۔ تو کیا کہنے ان کے، انہوں نے کل تک کے لیے اس کو
मुलतवी किया है, जबकि 26वीं तरमीम के हवाले से उनके सामने जो मामला था, जो केस था, उसको 3 हफ्तों के लिए अमीनुद्दीन साहब की तरफ से मुलतवी कर दिया, क्योंकि ये चाहते हैं कि एक एक दिन जिस तरह से गुजरता रहे और हमारी जिस तरह से हम जज बने हैं, ये सिलसिला जितना भी दूर तक जा सकता है चला जाए। लापता अफराद के हवाले से थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि उनको लापता करना जस्टिफिकेशन उसकी कोई है या फिर ये अनजस्टिफाई है। तो महरंग बलोच साहब उनकी हमारे तहरीक इंसाफ वाले भी कर रहे हैं, हामिद मीर तो सबसे आगे होते हैं, तो बाकी लोग भी ऐसी बातें करते रहते हैं इनके लापता होने वाले लोगों के हवाले से। तो यहाँ पे ये बात करनी है कि जो लोग राह रास्त पर आ जाते हैं, जिनको लापता किया जाता है या जो उठा लिए जाते हैं, तो उनको उठाया जाता है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कहीं ना कहीं मुलव्वस होते हैं, उनको उठाया जाता है और जिनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता है उनको छोड़ भी दिया जाता है, वो कौमी इदारे में आ जाते हैं। उनसे पूछा जाए जो लापता अफराद के हवाले से इतने जुलूस करते हैं, जलसे करते हैं, इतने वो मुहिम चलाते हैं, इनसे जो पूछा जाए कि उन लोगों से ये पूछें जिनके ये हक़ की बात करते हैं कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस हद तक जाते ही क्यों हैं।